अस्सलामुअलैकुम, लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं हसाला तनवीर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, महंगाई माफिया का राज बरकरार, शहरी रोजमर्रा अशिया महंगे दामों खरीदने लगे। ब्रायलर गोश्त के दाम अदम इस्तेकाम का शिकार। मुर्गी के गोश्त की कीमत 595 रुपये फी किलो बरकरार। फार्मी अंडे 1 रुपये महंगे, फी दर्जन कीमत 291 रुपये हो गई। मजीद जानते हैं अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर, आगाह कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, आज की सामने जारी किया गया उसमें ब्रायलर की कीमत जो है वो उसमें कोई रद्द बदल नहीं किया गया, जबकि फार्मी अंडों की कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर होने वाला इजाफा जारी है। ब्रायलर गोश्त की कीमत आज सरकारी रिलीज में 595 रुपए फी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई है, लेकिन मार्केट में साफी ब्रायलर गोश्त जो है 680 से 700 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह जिंदा ब्रायलर की कीमत में सरकारी रिलीज में तो कोई रद्द बदल नहीं किया गया, और जो फार्म गेट रेट जिंदा ब्रायलर का है वो 383 रुपये मुकर्रर किया गया, लेकिन उस वक्त मार्केट की सूरत हाल ये है कि 5 रुपए इजाफे के बाद 388 रुपए फी किलो मुकर्रर जो है वो मार्केट में सप्लाई किया जा रहा है। इसी तरह होलसेल जिंदा ब्रायलर जो है 397 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया, लेकिन दुकानों पर जो सप्लाई किया जा रहा है होलसेल जिंदा ब्रायलर वो 397 के बरक 405 रुपए तक किया जा रहा है। और दुकानदारों का ये कहना है कि जिंदा ब्रायलर की सप्लाई जो है वो सरकारी रिलीज के मुताबिक नहीं हो रही, जिसकी वजह से मार्केट में जो ब्रायलर गोश्त है वो महंगा फरोख्त किया जा रहा है। जबकि फार्मी अंडों की कीमत में 1 रुपए का इजाफा किया गया और 291 रुपए फी दर्जन कीमत मुकर्रर की गई है। तहाँ मार्केट में 310 से 330 रुपए फी दर्जन तक शहरियों से अंडों की कीमत वसूल की जा रही है। होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 8,610 रुपए की मुकर्रर की गई है। जी ठीक है अब्दुल कादिर, आपका शुक्रिया। आपको बताएं, पंजाब हुकूमत का जश्न आज़ादी पर लाहौर में शानदार म्यूजिक कॉन्सर्ट हुआ। नामवर गुलकारों सजाद अली, बिलाल सईद और शायगुल ने महफिल में बेहतरीन परफॉर्मेंस से रंग जमा दिया। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं कि ऑपरेशन बुनियानो मरसूस की शानदार कामयाबी पर जश्न आज़ादी मनाने का लुत्फ ही अलग है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला मरीम नवाज की हिदायत पर सूबे भर में जश्न आज़ादी की तकरीबात जारी। लाहौर में जश्न आज़ादी मनाने के लिए शहरियों का जोशो खरोश अरूज पर जा पहुंचा। अलहमरा कल्चरल कम्प्लेक्स में वजारत इत्तलात और सकाफत के ज़ेर एहतमाम शानदार जश्न आज़ादी म्यूजिक कंसर्ट का इनेकाद। शहरियों की कसीर तादाद म्यूजिक कंसर्ट में शरीक हुई, जिसके बायस हाल खचाखच भर गया। नामवर गुलकारों सजाद अली, बिलाल सईद और शायगुल की परफॉर्मेंसेज पर शायकीन झूम उठे। जश्न आज़ादी कंसर्ट में रिवायती पंजाबी कल्चर तड़का भी लगाया गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात और सकाफत अज़मा बुखारी ने तकरीब से खिताब में कहा कि पाक अफवाज को ऑपरेशन बुनियानो मरसूस की शानदार कामयाबी पर खराज तहसीन पेश करते हैं। इस साल भारत के खिलाफ जंग जीतने के बाद जश्न आज़ादी मनाने का अपना ही मजा है। आज का दिन को मुझको अपनी फौज के साथ खड़े होकर लड़नी है, क्योंकि फौजें अकेली जंगें नहीं लड़ती, फौजों के साथ कौमें जंगें लड़ती हैं, और इंशाअल्लाह ताला हमने अपने आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करना है। यौम आज़ादी में पंजाब साइकिलिंग एसोसिएशन और निजी इंस्टीट्यूशन के ताउन से आज़ादी साइकिल रेस का इनेकाद। वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर ने साइकिल रेस में हिस्सा लिया। तफसीलात आतिफ परवेज की इस रिपोर्ट में। पंजाब साइकिलिंग एसोसिएशन और निजी इंस्टीट्यूशंस के ज़ेर एहतमाम ऐवान खेल में आज़ादी साइकिल रेस का शानदार इनेकाद। वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर ने साइकिल चलाकर इवेंट का आगाज किया। रेस के इख्तिताम पर वज़ीर खेल ने परचम कुशाई की। तकरीब से खिताब में फैसल अयूब खोखर का कहना था कि स्कूलों में खेलों के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाया जा रहा है। आइंदा साल पंजाब हुकूमत साइकिलिंग की मुकम्मल सरपरस्ती करेगी। हमने पूरे पंजाब के अंदर 100 स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर एक साल के अंदर बनाए हैं। आज मैंने आपको खुशखबरी सुनाई है कि अगला जो हमारा जो साइकिल रेस होगी इंशाल्लाह ताला, एक तो वो बड़ी सर मैं आपको ऑफिशियली आज मैं आपको फिर ये सुनाता हूँ कि मैं उसको आगाज़ करवा देता हूँ। मुझे आप उसका पूरा दें, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर क्या था।
I will provide all the facilities. We will proceed with that game اور اس کو انشاءاللہ تعالی ہم کر لیتے ہیں. تقریب کے اختتام پر فیصل ایوب کھوکھر نے سائیکل ریس کے فاتح کھلاڑیوں میں میڈلز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے اور جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا. کیمرہ مین ام عریض کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز. آپ کو بتائیں جشن آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں والڈ سٹی اتھارٹی لاہور نے شہر کے تاریخی مقامات کو رنگ برنگی کمکموں سے سجا دیا. فوڈ اسٹیج اور اندرون لاہور کے تمام تاریخی دروازے بھی جگمگانے لگے. جگمگ کرتی روشنیوں کی چمک آنکھوں کو خیرہ کرنے لگی. دیکھتے ہیں سہیل کیسر کی رپورٹ. لاہور کے متعدد تاریخی مقامات اور اندرون شہر کے دروازے رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا اٹھے. روشنیوں کی چمک دمک آنکھوں کو خیرہ کرنے لگی. والڈ سٹی اتھارٹی لاہور کی طرف سے رنگ و نور کی یہ برسات یوم آزادی کی تقریبات کو اس کے شیعہ نشان طریقے سے منانے کی کڑی ہیں. والڈ سٹی اتھارٹی نے پہلی بار شاہی قلعہ، مقبرہ جہانگیر، شالام تاریخی دروازوں پر بھی رنگ برنگے کمکمیں جگمگا رہے ہیں. روشنیوں کے باعث یہ دروازے بہت خوبصورت منظر پیش کر رہے ہیں. والڈ سٹی حکام کے مطابق اس خصوصی اقدام کا مقصد آزادی کی تقریبات کو پرجوش انداز میں منانا ہے. ڈی جی والڈ سٹی اتھارٹی لاہور ملیحہ رشید کا کہنا ہے کہ یہ جشن آزادی ہم ہر کسی کے لیے یادگار بنانا چاہتے ہیں. سہیل کیسر، لاہور نیوز. لاہور میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر. پی ایچ اے نے شہر کو منفرد انداز میں سجانے کا بیڑا اٹھا لیا. تحریک آزادی، قومی ہیروز اور شہداء کی قربانیوں کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی فلوٹس تیار کر لیے گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ویژن کے تحت لاہور کو جشن آزادی کے رنگوں میں ڈھالنے کا عمل تیز. پی ایچ اے کا منفرد آئیڈیا کے ساتھ مارکہ حق اور آزادی کی جدوجہد کو عوام تک پہنچانے کا مشن. شہر کی مرکزی شاہراہوں پر خصوصی فلوٹس رواں دواں ہوں گی. فلوٹس پر تحریک آزادی، قومی ہیروز اور شہداء کی قربانیوں کو اجاگر کیا جائے گا. افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے فلوٹس پر آپریشن بنیاد مرصوص کی تصاویر آویزہ ہوں گی. فلوٹس کو قومی پرچم، تاریخی تصاویر اور آرٹ ورک سے مزین کیا گیا ہے. پی ایچ اے کے مطابق یہ فلوٹس عوام کو خوشی کا پیغام دیں گے. جشن آزادی کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب مینار پاکستان پر شاندار آتش بازی کا اہتمام بھی کیا جائے گا. پی ایچ اے کے مطابق مارکہ حق اور آپریشن بنیاد مرصوص کی تصاویر عوام کو یکجہتی اور قربانی کے پیغام سے جوڑیں گی اور آزادی کی قدر کو اجاگر کریں گی. پنجاب پولیس کے سیکیورٹی انتظامات مکمل. صوبہ بھر میں 30,000 سے زائد پولیس افسران اور سیکیورٹی اہلکار اور ٹریفک انتظامات سنبھالیں گے. لاہور میں 8,000 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار تعینات ہوں گے. تفصیلات مدثر حسین کی رپورٹ میں. سیکیورٹی انتظامات مکمل. ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق صوبے بھر میں جشن آزادی کی 480 سے زائد تقریبات کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کی جائے گی. 30,000 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار سیکیورٹی اور ٹریفک انتظامات کو یقینی بنائیں گے. لاہور میں 8,000 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار سیکیورٹی پر مامور ہوں گے. 274 ایلیٹ، 165 QRF، 1428 موٹر سائیکل ٹیم میں 790 پولیس وہیکلز پیٹرولنگ کریں گی. 143 واک تھرو گیٹس، 1762 میٹل ڈیٹیکٹر سے سیکیورٹی چیکنگ میں مدد لی جائے گی. جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ یوم آزادی پر سیکیورٹی ہائی الرٹ، ملک دشمن اور جرائم پیشہ عناصر پر کڑی نظر رکھی جائے گی. بین الصوبائی سرحدی چوکیوں پر تعینات پولیس جوان فتنہ الخوارج، فتنہ ہندوستان پر کڑی نظر رکھیں گے. شہری قانون کے دائرے میں رہ کر جشن آزادی منائیں، تہذیب کا دامن نہ چھوڑیں. آئی جی پنجاب نے CCPO لاہور، RPOs، CPOs، DPOs کو جشن آزادی کے سیکیورٹی اور ٹریفک انتظامات کی خود نگرانی کرنے کی ہدایت کی ہے. وطن کو ہم عظیم سے عظیم تر بنائیں گے. لاہور میں جشن آزادی منانے کی تیاریاں عروج پر. حضوری باغ میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعلیٰ مریم نواز قومی پرچم لہرائیں گی. تقریب کے دعوت نامے جاری کر دیے گئے. آزادی شایان شان طریقے سے منانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی تیاریاں تیز. جشن آزادی کی مرکزی تقریب کے لیے حضوری باغ کو سجایا جائے گا. تقریب میں مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ مریم نواز قومی پرچم لہرائیں گی. حضوری باغ میں 14 اگست کے پروگرام کی ریہرسل 13 اگست کو ہوگی. کمشنر اور ڈپٹی کمشنر لاہور نے تقریب میں شرکت کے دعوت نامے جاری کر دیے. وزیر اعلیٰ مریم نواز 14 اگست کو 7:40 پر مزار اقبال پر حاضری دیں گی. 7:56 پر عالمگیر دروازے پر پرچم کشائی ہوگی، جبکہ 7:59 پر سارن بجایا جائے گا. پرچم کشائی کے بعد قومی ترانہ 8:01 پر پڑھا جائے گا. طلبہ ملی نغمے پیش کریں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز 8:24 پر جشن آزادی کی تقریب سے خطاب کریں گی. جشن آزادی کی مرکزی تقریب میں سیاسی، سماجی رہنما، اعلیٰ سرکاری افسران اور معززین شہر بڑی تعداد میں شرکت کریں گے.
लेडी एचसन अस्पताल लाहौर में यौम आज़ादी के मौका पर शानदार तकरीब का इनेकाद। वाइस चांसलर की EKCM प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज ने परचम कुशाई और केक काटा। जश्न आज़ादी की तकरीब में MC लेडी एचसन अस्पताल डॉक्टर सोबिया जावेद की भी शिरकत। तकरीब में प्रोफेसर डॉक्टर असगर नकी, प्रोफेसर डॉक्टर नासिर चौधरी, प्रोफेसर डॉक्टर राना सुहेल भी मौजूद थे। प्रोफेसर मेहरुनिसा, प्रोफेसर डॉक्टर नादिया खुर्शीद, डॉक्टर काशिफ नसीर की भी तकरीब में शिरकत। प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज का खिताब में कहना था, डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ इंसानियत की खिदमत करके मुकद्दस वतन की हिफाजत कर रहे हैं। आखिर में मरीजों और उनके लवाहिकीन में मिठाई भी तकसीम की गई। मुलाज़मीन एक बार फिर मुतालबात के हक में सड़कों पर आ गए। MAO कॉलेज से सिवा सेक्रेटेरिएट तक एहतजाजी रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने कहा, मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो लाहौर में दमादम मस्त कलंदर होगा। तफसीलात ज़ैन अली की रिपोर्ट में। एपका मुलाजमीन एक बार फिर सरापा एहतजाज। MAO कॉलेज से सिविल सेक्रेटेरिएट तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़ियादत एपका लाहौर के सदर चौधरी अब्बू हुरैरा ने की। रैली में शरीक मुलाजमीन ने मुतालबात के हक में खूब नारेबाजी की। एपका लाहौर के सदर चौधरी अब्बू हुरैरा और दीगर ने कहा कि 17 ए रूल, लीव इनकैशमेंट और पेंशन बहाल की जाए। हुकूमत की बेहिस पॉलिसियों के खिलाफ, जालमाना बजट के खिलाफ आज हम सरापा एहतजाज हैं। इस मौजूदा महंगाई के तनासुब के साथ तनख्वाहों में इजाफा और निजकारी के खिलाफ आज हम सरापा एहतजाज है। एहतजाज सेक्रेटेरिएट के बाहर हम करेंगे। जो फैसला किया है गरीब छोटे मुलाजमीन के खिलाफ, लीव इनकैशमेंट खत्म की है, 17 खत्म किया है, और उसके बाद जो मुलाजमीन छोटा मोटा रिटायरमेंट पे पैसे लेते थे, यकीन करे वो खत्म कर दिया इन्होंने, पेंशन खत्म कर दिया इन्होंने। हम एहतजाज करते हैं, हम मरियम नवाज से ये मुतालबा करते हैं इस एहतजाज की वसादत से कि हमें छोटे मुलाजमीन को हमारा हक दिया जाए। रैली के शुरका का मजीद कहना था कि अगर मुतालबा तस्लीम न किए गए तो लाहौर में दमादम मस्त कलंदर होगा। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ ज़ैन अली, लाहौर न्यूज़। लेस्को बादामी बाग डॉक्टर साजिद महमूद चौहान को दूसरी बार चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड की इजाफी जिम्मेदारियां मिल गई। डॉक्टर साजिद महमूद चौहान बतौर एडिशनल सेक्रेटरी मजहबी अमूर फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। ग्रेड 21 के ऑफिसर डॉक्टर साजिद महमूद चौहान का ताल्लुक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से है। डॉक्टर साजिद इस वक्त एडिशनल सेक्रेटरी मजहबी अमूर बैनुल मज़ाहिब मांगी के तौर पर फराइज अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साजिद महमूद चौहान को 3 माह के लिए चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड के ओहदे की जिम्मेदारियां दी गई हैं। बात करेंगे महंगाई की। बढ़ती महंगाई के बायस फल और सब्जियां आवाम की पहुंच से दूर। मार्केट में शिमला मिर्च 260, करेले 200, फूल गोभी 180 रुपए फी किलो में फरोख्त। पपीता 600, सेब 420, आम चौसा 380, गरमा 220 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि महंगाई की बात हो रही है। सनतों से गैस की बकाया बिलों की वसूली का मामला। लाहौर चैम्बर की जानिब से ओगरा के फैसले पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। चैम्बर अहदेदार कहते हैं, सार्फिन के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर बनाए जाने वाले इदारे ने ही 10 साल पुराने नोटिफिकेशन जारी करके 76 अरब रुपए के बिल भिजवा दिए हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल कादिर। सनतों को 2015 से 2022 तक के साबिक गैस बिलों के मामले पर लाहौर चैम्बर की क़यादत शदीद बरहम। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां बुज़रशाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, हर हफ्ते ऐसे मसाइल आ जाते हैं जिनसे मुश्किलात बढ़ जाती है। ओगरा ने 84 माह के 76 अरब रुपए से जायद के डिटेक्शन बिल जारी कर दिए हैं। बंद होने वाले या बैंक करप्ट सनतों पर भी डिटेक्शन बिल डाल दिए गए हैं। वज़ीर आज़म के उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम को तबाह करने के लिए ओगरा ही काफ़ी है। आज एक ऐसा अजीब इशू आया है कि ओगरा ने सुई गैस के बिलों में 84 नोटिफिकेशन निकाल दी हैं, यानी कि आप 76 अरब 40 करोड़ रुपए के आपने डिडक्शन बिल डाल दिए। आप खुद सोचें, जो इंडस्ट्री बिक गई है या जो इंडस्ट्री बंद हो गई है या जो इंडस्ट्री डिमोलिश हो गई है या जो इंडस्ट्री बैंकक्रप्ट हो गई है या जो इंडस्ट्री अभी नहीं चल रही,
اس کو بھی اگر ڈیڈکشن بل آ جائے گا. سینئر نائب صدر خالد عثمان نے کہا لائسنسنگ کرنے اور شکایات کے حل میں اوگرا ناکام ہوا. صنعت کار فیکٹریوں کی چابیاں حکومت کو دینے کو تیار ہیں. ساتھ بیٹھ کر مسئلے کو حل نہ کیا گیا تو عدالت میں جائیں گے. اب دیکھیے لائسنسنگ کی جو کنڈیشنز تھیں ان کو اوگرا نے انفورس کرانا تھا، لیکن بدقسمتی سے اوگرا اس میں بہت بری طرح ناکام ہوا ہے. تو ہمیں بھی بیسیکلی پیسے اکٹھے کرنے ہوں گے، تو اس لیے سب سے پہلے تو ہمارے ساتھ بیٹھیں، اس کا ایک میکانزم بنائیں. بزنس کمیونٹی اس وقت ہم انڈسٹری کے اوپر یہ بوجھ کسی صورت نہیں ڈال سکتے. لاہور چیمبر کی قیادت کا کہنا ہے کہ صنعت کار اور تاجر انتہائی مشکل کا شکار ہیں. وزیر اعظم اڑان پاکستان پروگرام کی کامیابی کے لیے اس طرح کے مسائل پر بھی توجہ دیں. کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز. پنجاب فوڈ اتھارٹی ہاؤس کے پروجیکٹ دی ایجوکیٹرز کی طالبات کی تعلیمی بورڈز میں شاندار کامیابی. ملک بھر کے مختلف تعلیمی بورڈز میں دی ایجوکیٹرز کی طالبات نے 6 ٹاپ پوزیشنز حاصل کی. طالبات کے اعزاز میں بیکن ہاؤس ہیڈ آفس میں تقریب 1 لاکھ روپے کا انعام دیا گیا. رپورٹ کر رہی ہیں سامیہ سعید. تعلیمی ادارے دی ایجوکیٹرز کی ہونہار طالبات نے سال 2024 سے 25 کے میٹرک امتحانات میں نہ صرف شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا بلکہ مختلف تعلیمی بورڈز میں 6 نمایاں پوزیشنز بھی حاصل کر لیں. دہاڑی کی طالبات میرب فاطمہ اور عصبہ فاطمہ احمد نے تعلیمی بورڈ ملتان میں 1200 میں سے 1187 نمبروں کے ساتھ مجموعی طور پر تیسری اور سائنس گروپ طالبات میں دوسری پوزیشن حاصل کی. سبززار کیمپس لاہور کی فاطمہ فیصل نے سائنس گروپ میں تیسری پوزیشن لی. فاطمہ فیصل نے 1200 میں سے 1186 نمبر حاصل کیے. اسی طرح نواب شاہ کیمپس کی لیلا مقدس نے تعلیمی بورڈ شہید بے نظیر آباد میں 1100 میں سے 1005 نمبروں کے ساتھ سائنس گروپ میں تیسری پوزیشن. ہاؤس مسز کسوری کا کہنا ہے اسٹوڈنٹس نے اس سال بھی میٹرک امتحانات میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا. Is that we honor our network associates, we are very proud of them, but we would like to honor the principals of the schools, and we will also honor one teacher in whose subjects these students have got the highest numbers. گروپ ڈائریکٹر بیکن ہاؤس علی رضا اور ہیڈ آف اکیڈمکس دی ایجوکیٹرز فوزیہ عدنان نے کہا ملک بھر میں 6 پوزیشنز حاصل کرنا دی ایجوکیٹرز کی بہت بڑی کامیابی ہے. اس سال بچوں کے نسبت بچیوں نے زیادہ پوزیشنز حاصل کی ہیں. It's a very proud moment for us. It's a very proud moment for all the students and a proud moment for Beacon House school system also, because I mean these are the kids who essentially excel in times to come. ہمارے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 6 پوزیشنز اس دفعہ ویریس بورڈز میں آئی ہیں، جس میں ملتان بھی ہے، شہید بے نظیر آباد بورڈ ہے، اینڈ دین وی آلسو ہیو دا لاہور بورڈ. ایجوکیٹرز ہم اتنے عرصے سے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم معیاری تعلیم صوبے قصبے میں دے سکیں، اور ہماری اس یقین کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان کا ہر بچہ کیپیبل ہے اور اپنی امپروومنٹ کا حق رکھتا ہے. طالبات کا کہنا ہے طلباء اکیلے کچھ نہیں کر سکتے جب تک اس کا اسکول اور والدین ساتھ نہ دیں. الحمدللہ میری لاہور بورڈ میں 3rd پوزیشن ہے، اور یہ میری محنت کے ساتھ میرے ماں باپ، میرے ٹیچرز، میرے بہن بھائی اور ان سب لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ بھی ہے جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا. First of all, I'm so grateful to my parents, school and Almighty Allah and especially to educators that give me fantastic education, so I'm here in front of you all and achieving this kind of awards for my education. اعزازی تقریب میں چیف آپریٹنگ آفیسر علی احمد خان سمیت اعلیٰ انتظامیہ نے شرکت کی. شاندار کامیابی حاصل کرنے والے طالبات کو تعریفی ایوارڈ، سرٹیفکیٹس اور نقد انعامات دے کر حوصلہ افزائی کی گئی. کیمرہ مین عدنان کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز.